पहले भी डटा था, अब भी डटा हूँ। दुनिया में इज्जत कमाने के लिए वोट को इज्जत देना होगी। मियां नवाज शरीफ का दो टोक मौक़िफ़, कहते हैं जिल्लत से जीने से मरना बेहतर है। कोई चाहता है सर झुका दूं तो ये उसकी भूल है। जेल में हूँ, काला पानी भी ले जाना चाहते हैं तो ले जाएं। मियां नवाज शरीफ का मौलाना फजलुर रहमान के धरने की हिमायत का ऐलान। बोले, मौलाना ने इलेक्शन के फौरी बाद असेंबलियों से इस्तीफे और एहतजाज के लिए कहा। उनकी बात रद्द करना गलत फैसला था। शहबाज शरीफ को खत में सब कुछ लिखकर पैगाम भेज दिया है। शुगर मिल्स केस में नवाज शरीफ का 14 रोजा जिस्मानी रिमांड नैब के हवाले। एहतसाब अदालत का 25 अक्टूबर को दोबारा पेश करने का हुक्म। साबिक वजीर आजम नैब के डे केयर सेंटर सब जेल मुंतकिल। नवाज शरीफ ने सियासी राब्तों का टास्क हुसैन नवाज को दे दिया। कैप्टन सफदर की भी तस्दीक। कहते हैं मियां नवाज शरीफ का खत हुसैन नवाज को पहुंचाया। अब वो लंदन से फजलुर रहमान से राब्ते में हैं। शहबाज शरीफ भी मौलाना के कंधे से कंधा मिलाकर चलेंगे। नून लीग धरने के हवाले से तकसीम है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का दावा। बोले, शहबाज शरीफ ने कहा धरना नहीं देना चाहिए। नून लीग का एक धड़ा मौलाना फजलुर रहमान के साथ है। बिलावल बताएं किसके इशारे पर धरने के हक में बयान दिए जा रहे हैं। कहा खास पार्टी फंडिंग केस में पूरा टब्बर ही चोर निकला। पहले मुर्गियां, फिर कट्टे और अब लंगर खाने चलाए जा रहे हैं। ये हुकूमत नाजायज है। हुक्मरानों ने कश्मीर बेच दिया। मौलाना फजलुर रहमान की तहरीक इंसाफ पर सख्त तनकीद। कहा अगर रास्ता रोका गया तो रास्ता खोलेंगे। चीन ने मकबूजा कश्मीर पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की दो टोक हिमायत और FATF में ताउन की यकीन दहानी करा दी। वजीर आजम ने चीनी सदर को वाज़ेह किया कि हमें इमदाद नहीं चाहिए। कश्मीर में जुल्म होगा तो पाकिस्तान खामोश नहीं रह सकता। कश्मीर हमारी रगों में खून बनकर दौड़ता है। मोदी ने अपना आखिरी पत्ता खेल लिया। कश्मीरियों में मौत का खौफ खत्म हो गया। जद्दोजहद आजादी की तहरीक खिताब। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। पाकिस्तानियों का कश्मीरियों से भरपूर इजहार यकजहती। शहर शहर रैलियां। इस्लामाबाद और मुजफ्फराबाद में इंसानी हाथों की जंजीर। गुजरांवाला के पहलवान भी सड़कों पर आ गए। वजीर आजम इमरान खान का तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान को टेलीफोन। खित्ते की सूरत हाल पर तबादले ख्याल। इमरान खान का तुर्की की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। वजीर आजम इतवार को सऊदिया और ईरान जाएंगे। दोनों मुमालिक में कशीदगी कम करने पर बात करेंगे। पाक फौज में एहतसाब। इख्तियारात के गलत इस्तेमाल और डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पर 3 मेजर बरतरफ। 2 फौजी अफसरों को 2-2 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई। जजेस के खिलाफ सदारती रेफरेंस। जस्टिस काजी फायज ईसा का जवाब भी सुप्रीम कोर्ट में जमा। चौधरी निसार की कोयटा कमीशन की रिपोर्ट पर तनकीद और सोशल मीडिया पर तनकीद भी दस्तावेजात का हिस्सा। अदालत 14 अक्टूबर से समाप्त करेगी। दहशतगर्दी का जुर्म नाकाबिले सुलह समझौता है। दहशतगर्दी केस में समझौते पर मुजरिम की रिहाई नहीं हो सकती। महज फ्रीकैन की सुलह से मुजरिम की रिहाई मुमकिन नहीं। मुजरिम की सजा में कमी पर गौर करना अदालत की स्वाबदीद होगी। सुप्रीम कोर्ट का फैसला। सिंध पुलिस भी नैब के रेडार पर। पुलिस वेलफेयर के नाम पर खर्च की जाने वाली रकम का रिकॉर्ड तलब। 96 अफसरों को नैब के सामने पेश होने का हुक्म। डॉक्टर इमरान फारूक कत्ल केस की समाअत। बरतानवी हुकूमत से मिलने वाले शवाहिद। कत्ल की वीडियो, आला कत्ल और फोरेंसिक रिपोर्ट इस्लामाबाद की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में पेश। लंदन पुलिस के 3 अफसर 6 नवंबर को बयान कलमबंद कराने के लिए तलब। हॉस्पिटल्स की निजकारी कबूल नहीं। रावलपिंडी में आज भी यंग डॉक्टर्स की हड़ताल। मुल्तान के हॉस्पिटल्स में भी काम बंद। ऑपरेशन थिएटर्स, रेडियोलॉजी, पैथोलॉजी डिपार्टमेंट्स को ताले।
قاتل ڈینگی راولپنڈی میں ایک اور جان لے گیا۔ پنجاب میں ڈینگی کے مزید 473 افراد بیمار۔ خیبر پختونخوا میں مریضوں کی تعداد 4846 ہو گئی۔ کراچی میں مزید 150 افراد کو ڈینگی ہو گیا۔ کراچی میں نگریریا سے ایک اور ہلاکت، 19 سالہ حمید اللہ سے بھرپور مناظر، میونسپل کمیٹی کے عملے اور دکانداروں میں لڑائی۔ سرکاری اہلکار کرایہ نہ ملنے پر دکانیں سیل کرنے پہنچے تو جھگڑا ہو گیا۔ آج کا دن گھر کے آنگن کو مہکانے والی ننھی پریوں کے نام۔ ننھی منی پیاری پیاری بچیوں کی اپنی ہی خوابوں کی۔ عالمی امن کے لیے کوششوں کا اعتراف، امن کا نوبل انعام ایتھوپیا کے وزیر اعظم ابی احمد کو مل گیا۔ کہ چین نے مقبوضہ کشمیر پر پاکستان کے موقف کی دو ٹوک حمایت اور ایف اے ٹی ایف میں تعاون کی یقین دہانی کرا دی ہے۔ یہ بات سینئر صحافیوں کو وزیر اعظم دورہ چین سے متعلق بریفنگ میں بتائی۔ سی پیک، مقبوضہ کشمیر اور اقتصادی صورتحال کی بہتری دورہ چین کا ایجنڈا تھا۔ وزیر اعظم نے چینی صدر پر واضح کیا کہ ہمیں امداد نہیں چاہیے۔ انہوں نے چینی صدر کو پاکستان میں صنعتیں منتقل کرنے کے لیے کہا۔ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر بات کرتے ہوئے وزیر اعظم نے چینی صدر سے کہا کہ وہ مودی کو حالات سے آگاہ کریں، مقبوضہ کشمیر سے کرفیو فوری طور پر ہٹایا جائے۔ یہ بھی بتایا گیا کہ کشمیر میں ظلم ہوگا تو پاکستان خاموش نہیں رہ سکتا۔ کشمیر ہماری رگوں میں خون بن کر دوڑتا ہے، جب بھی ضرورت ہوگی پاکستان اپنے تمام وسائل بروئے کار لائے گا۔ چین نے مقبوضہ کشمیر پر پاکستان کے موقف کی دو ٹوک حمایت کر دی اور ایف اے ٹی ایف میں تعاون کی یقین دہانی بھی کرا دی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے یہ بات سینئر صحافیوں کو دورہ چین سے متعلق بریفنگ میں بتائی۔ سی پیک، مقبوضہ کشمیر اور اقتصادی صورتحال کی بہتری دورہ چین کا ایجنڈا تھا۔ وزیر اعظم اور آرمی چیف کے دورہ چین کے حوالے سے بات کریں گے۔ سینئر تجزیہ کار حامد میر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حامد، کہ چین نے مقبوضہ کشمیر پر پاکستان کے موقف کی دو ٹوک حمایت اور ایف اے ٹی ایف میں تعاون کی یقین دہانی کرا دی ہے۔ یہ بات سینئر صحافیوں کو وزیر اعظم دورہ چین سے متعلق بریفنگ میں بتائی۔ سی پیک، مقبوضہ کشمیر اور اقتصادی صورتحال کی بہتری دورہ چین کا ایجنڈا تھا۔ وزیر اعظم نے چینی صدر پر واضح کیا کہ ہمیں امداد نہیں چاہیے۔ انہوں نے چینی صدر کو پاکستان میں صنعتیں منتقل کرنے کے لیے کہا۔ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر بات کرتے ہوئے وزیر اعظم نے چینی صدر سے کہا کہ وہ مودی کو حالات سے آگاہ کریں، مقبوضہ کشمیر سے کرفیو فوری طور پر ہٹایا جائے۔ یہ بھی بتایا گیا کہ کشمیر میں ظلم ہوگا تو پاکستان خاموش نہیں رہ سکتا۔ کشمیر ہماری رگوں میں خون بن کر دوڑتا ہے، جب بھی ضرورت ہوگی پاکستان اپنے تمام وسائل بروئے کار لائے گا۔ چین نے مقبوضہ کشمیر پر پاکستان کے موقف کی دو ٹوک حمایت کر دی اور ایف اے ٹی ایف میں تعاون کی یقین دہانی بھی کرا دی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے یہ بات سینئر صحافیوں کو دورہ چین سے متعلق بریفنگ میں بتائی۔ سی پیک، مقبوضہ کشمیر اور اقتصادی صورتحال کی بہتری دورہ چین کا ایجنڈا تھا۔ وزیر اعظم اور آرمی چیف کے دورہ چین کے حوالے سے بات کریں گے۔ سینئر تجزیہ کار حامد میر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حامد، کہ چین نے مقبوضہ کشمیر پر پاکستان کے موقف کی دو ٹوک حمایت اور ایف اے ٹی ایف میں تعاون کی یقین دہانی کرا دی ہے۔ یہ بات سینئر صحافیوں کو وزیر اعظم دورہ چین سے متعلق بریفنگ میں بتائی۔ سی پیک، مقبوضہ کشمیر اور اقتصادی صورتحال کی بہتری دورہ چین کا ایجنڈا تھا۔ وزیر اعظم نے چینی صدر پر واضح کیا کہ ہمیں امداد نہیں چاہیے۔ انہوں نے چینی صدر کو پاکستان میں صنعتیں منتقل کرنے کے لیے کہا۔ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر بات کرتے ہوئے وزیر اعظم نے چینی صدر سے کہا کہ وہ مودی کو حالات سے آگاہ کریں، مقبوضہ کشمیر سے کرفیو فوری طور پر ہٹایا جائے۔ یہ بھی بتایا گیا کہ کشمیر میں ظلم ہوگا تو پاکستان خاموش نہیں رہ سکتا۔ کشمیر ہماری رگوں میں خون بن کر دوڑتا ہے، جب بھی ضرورت ہوگی پاکستان اپنے تمام وسائل بروئے کار لائے گا۔ چین نے مقبوضہ کشمیر پر پاکستان کے موقف کی دو ٹوک حمایت کر دی اور ایف اے ٹی ایف میں تعاون کی یقین دہانی بھی کرا دی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے یہ بات سینئر صحافیوں کو دورہ چین سے متعلق بریفنگ میں بتائی۔ سی پیک، مقبوضہ کشمیر اور اقتصادی صورتحال کی بہتری دورہ چین کا ایجنڈا تھا۔ وزیر اعظم اور آرمی چیف کے دورہ چین کے حوالے سے بات کریں گے۔ سینئر تجزیہ کار حامد میر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حامد، کہ چین نے مقبوضہ کشمیر پر پاکستان کے موقف کی دو ٹوک حمایت اور ایف اے ٹی ایف میں تعاون کی یقین دہانی کرا دی ہے۔ یہ بات سینئر صحافیوں کو وزیر اعظم
दौरा चीन से मुतालिक ब्रीफिंग में बताई। सी पैक, मकबूजा कश्मीर और इक्तसादी सूरत हाल की बेहतरी दौरा चीन का एजेंडा था। वज़ीर आज़म ने चीनी सदर पर वाज़े किया कि हमें इमदाद नहीं चाहिए। उन्होंने चीनी सदर को पाकिस्तान में सनतें मुंतकिल करने के लिए कहा। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर बात करते हुए वज़ीर आज़म ने चीनी सदर से कहा कि वो मोदी को हालात से आगाह करें। मकबूजा कश्मीर से कर्फ्यू फौरी तौर पर हटाया जाए। ये भी बताया गया कि कश्मीर में जुल्म होगा तो पाकिस्तान खामोश नहीं रह सकता। कश्मीर हमारी रगों में खून बनकर दौड़ता है। जब भी ज़रूरत होगी पाकिस्तान अपने तमाम वसाइल बरूए कार लाएगा। चीन ने मकबूजा कश्मीर पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की दो टोक हिमायत कर दी और FATF में ताउन की यकीन दहानी भी करा दी है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने यह बात सीनियर सहाफ़ियों को दौरा चीन से मुतालिक ब्रीफिंग में बताई। सी पैक, मकबूजा कश्मीर और इक्तसादी सूरत हाल की बेहतरी दौरा चीन का एजेंडा था। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ के दौरा चीन के हवाले से बात करेंगे। सीनियर तर्जियाकार हामिद मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हामिद, के चीन ने मकबूजा कश्मीर पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की दो टोक हिमायत और FATF में ताउन की यकीन दहानी करा दी है। ये बात सीनियर सहाफ़ियों को वज़ीर आज़म दौरा चीन से मुतालिक ब्रीफिंग में बताई। सी पैक, मकबूजा कश्मीर और इक्तसादी सूरत हाल की बेहतरी दौरा चीन का एजेंडा था। वज़ीर आज़म ने चीनी सदर पर वाज़े किया कि हमें इमदाद नहीं चाहिए। उन्होंने चीनी सदर को पाकिस्तान में सनतें मुंतकिल करने के लिए कहा। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर बात करते हुए वज़ीर आज़म ने चीनी सदर से कहा कि वो मोदी को हालात से आगाह करें। मकबूजा कश्मीर से कर्फ्यू फौरी तौर पर हटाया जाए। ये भी बताया गया कि कश्मीर में जुल्म होगा तो पाकिस्तान खामोश नहीं रह सकता। कश्मीर हमारी रगों में खून बनकर दौड़ता है। जब भी ज़रूरत होगी पाकिस्तान अपने तमाम वसाइल बरूए कार लाएगा। चीन ने मकबूजा कश्मीर पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की दो टोक हिमायत कर दी और FATF में ताउन की यकीन दहानी भी करा दी है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने यह बात सीनियर सहाफ़ियों को दौरा चीन से मुतालिक ब्रीफिंग में बताई। सी पैक, मकबूजा कश्मीर और इक्तसादी सूरत हाल की बेहतरी दौरा चीन का एजेंडा था। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ के दौरा चीन के हवाले से बात करेंगे। सीनियर तर्जियाकार हामिद मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं।